बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उम्मीद है आप सब लोग खैरियत से होंगे। नवाज़ शरीफ जो है वो सुना है कि अब दोस्त ममालिक को शामिल करना शुरू कर दिया और उन्होंने कहा है कि जनाब किसी भी तरीके से इस्टेब्लिशमेंट को मनाएं, ये जो है ना सीधे पदरे हो रहे हैं, ये मेरी बात नहीं मान रहे। और बात क्या मनवाएं जनाब, ऐसे ऐसे मुतालबात के शायद कोई बच्चा भी ना करे। मियाँ नवाज़ शरीफ जो है का जो सोशल मीडिया है बेसिकली वो उनकी ख्वाहिशात की अक्कासी करता है। उनकी ख्वाहिश ये है कि जनाब इलेक्शन फरवरी में भी नहीं होने, इलेक्शन जब होने हैं जब मियाँ नवाज़ शरीफ चाहेंगे। तहरीक इंसाफ का नामो निशान मिटा दिया जाए, इमरान खान को जेल में रखा जाए, पीपल्स पार्टी को सिंध के अंदर नुकसान पहुँचाया जाए, और जो इस्लाहात और जो अमलियात मैं बताऊँ निगरान हुकूमत वो सारी की सारी वो करे। और मुझे तमाम काजी और जज और जो साबिक जर्नैल हैं उनको फ्राई करने की इजाज़त दे दी जाए, और निगरान हुकूमत के अंदर जो भी वज़ीर इस वक्त तक तो आधी से ज़्यादा काबीना उनकी मर्ज़ी की है, और बकाया जो थोड़े बहुत रह गए हैं वो भी उनकी मर्ज़ी के हों। अब देखते हैं कि इस्टेब्लिशमेंट इस हवाले से किस हद तक प्रेशर लेती है। लेकिन एक बात आप याद रखें कि अगर इस्टेब्लिशमेंट किसी का अगर प्रेशर लेती है तो वो है दोस्त ममालिक, और उन दोस्त ममालिक में अव्वलीन जो हैं वो हमारे खलीजी दोस्त, जिनमें दो अहम हैं, दुबई और सऊदी अरब। बहरहाल ये सारे के सारे मामला इस वक्त बैकग्राउंड के अंदर चल रहे हैं। लेकिन दूसरी तरफ समातें लग गई हैं। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अंदर साइफर केस के अंदर इमरान खान की ज़मानत का केस जो है वो मुकर्रर कर दिया गया है। पीर के दिन उसकी समाअत होगी, ना सिर्फ उसकी बल्कि एक और केस की कि इमरान खान को अटक जेल से अडयाला जेल के अंदर मुंतकिल किया जाए, इसकी भी समाअत जो है वो मुकर्रर कर दी गई है। देखते हैं, मैंने आपको अपनी पिछली वीडियो में बताया था कि अगर इमरान खान को किसी भी किस्म का कोई रिलीफ दिया गया तो वो सिर्फ़ और सिर्फ जो है वो मियाँ नवाज़ शरीफ की हरकतों की वजह से दिया जाएगा। कि अगर जब वो देखेंगे कि मियाँ नवाज़ शरीफ अपनी हरकतों से बाज नहीं आ रहे और वो ये समझ रहे हैं कि इस वक्त इस्टेब्लिशमेंट के पास मेरे अलावा कोई ऑप्शन नहीं है, तो चलो ठीक है, इनको भी हल्की सी फिरकी करा के देखती हैं। क्योंकि हम तो ये देख रहे हैं, पिछले कई सालों से देख रहे हैं कि किस तरीके से इस्टेब्लिशमेंट का माइंड चेंज होता है, और उसके बाद बस ट्रांसफ़र पोस्टिंग होनी होती है अफसरों की, उसके बाद सारे के सारा जो है ना सिस्टम ही तब्दील हो जाता है, और कोई पहचानने वाला नहीं होता। नया अफसर आता है, नई पॉलिसी के साथ आता है, और सारा कुछ उसी तरीके से चल रहा होता है। देखते हैं, इस हवाले से ही चल रही है। लेकिन हमारे निगरान वज़ीर आज़म अनवारुल हक काकड़ साहब जो है अमेरिका में ऐसे भागे फिर रहे हैं, जिस तरह बच्चा जॉय लैंड के अंदर छोड़ देते हैं ना, तो वो भागा फिर रहा होता है, अपनी सेल्फियाँ भी ले रहा होता है, और इस तरीके से दीगर चीज़ें जो है ना कर रहा होता है। वहाँ पे जाके बड़ी एम्बेरसमेंट का सामना करना पड़ा पाकिस्तान को। किसी ने कोई लिफ्ट नहीं कराई, किसी ने हाथ नहीं पकड़ाया, और बस वो खुद ही सेल्फियाँ और अपनी जो साथ लेके गए थे दो चार सहाफ़ी सरकारी, उनको ही इंटरव्यू दे दूँ के और उन्होंने जनाब अपना गुजारा कर लिया, और अब वो जो है ना वापस आ रहे हैं। इसके अलावा मैं आपको बड़ी एक खौफनाक खबर सुना दूं कि कहने को तो डॉलर नीचे जा रहा है, और ये ख़बरें भी आ रही हैं कि 11 रुपए के करीब पेट्रोल की कीमत जो है वो जब नया महीने का जो आएगा 15 दिन के लिए रेट, तो उसके अंदर शायद कम कर दी जाएं। लेकिन बिजली की कीमत में इजाफा कर दिया गया है, 3 रुपये 80 पैसे फ़ी यूनिट जो है नेपरा ने इजाफा किया है। और ये जो अक्टूबर के बिल हैं, अक्टूबर से लेके अगले मार्च 2024 तक ये फ्यूल एडजस्टमेंट की मद में ये पैसे आपसे वसूल किए जाएंगे। मुझे ये समझ ही नहीं आ रही कि यार अवाम, मुल्क के पास पैसे नहीं है, लेकिन अवाम के पास भी तो पैसे नहीं है यार। अवाम कहाँ जाए? अवाम किस तरीके से अपना जो है ना, कोई अपना मोटरसाइकिल बेच रहा है, कोई अपना जेवर बेच रहा है, कोई और चीज़ बेच रहा है, और आप उस वक्त से डरें जब आवाम के पास बेचने के लिए कुछ नहीं होगा, तो उसके बाद क्या होगा ये किसी को भी समझ नहीं आ रही। लेकिन अफ़गानी करेंसी जो है वो पिछले 15 दिनों में काफ़ी नीचे गई है। अब मैं ये सोच रहा था कि यार अब हम इनको डॉलर भी हम प्रोवाइड करें हैं, हमारे अजीब मसाइल हैं, हम खुराक भी उनको फराहम करें, डॉलर उनको फराहम करते हैं, डॉलर महंगा हो जाता है, चीनी उनको फराहम करते हैं, चीनी महंगी हो जाती है, गंदुम आटा फराहम करते हैं, गंदुम आटा फराहम जो है ना महंगा हो जाता है, लुच तल फ्राई करके जो गए हैं वो चले गए हैं, जाके हाथ धो के बैठ गए हैं। हम जो है ना यहाँ पे हमारा हमसाया और बरादर ममालिक तो सऊदी अरब भी है,
برادر ممالک تو UAE بھی ہے. تو سعودی عرب کس طریقے سے پاکستانیوں کو اقامات دے کے کس طریقے سے غلامی کا شکار کر کے رکھتا ہے اور کس طریقے سے ایکسپلائٹ ہوتے ہیں. یہ جو لوگ وہاں پہ اقامے پہ خاص طور پہ بیچارے جو ورکرز ہیں وہ جو کام کر رہے ہیں یہ ان کو ہی اندازہ ہے. تو ہم اس طرح کا کام کیوں نہیں کرتے؟ ہمارا تو ہیج ایسے پھڑکتا ہے کہ ہم سب کچھ کھول دیتے ہیں, اور جب ہم سب کچھ کھول دیتے ہیں تو جو اس ملک کے شہری ہیں وہ بیچارے ایک عجیب ہی کرم میں اور عذاب میں مبتلا ہو جاتی ہیں. سمگلنگ وہ لا کے یہاں پہ بڑھا دیتے ہیں, بلیک مارکیٹنگ وہ یہاں پہ بڑھا دیتے ہیں, دہشت گردی وہ بڑھا دیتے ہیں, منشیات وہ بڑھا دیتے ہیں, اسلحہ وہ بڑھا دیتے ہیں. ہم تو 80 کی دہائی سے جو یہ سارے کے سارے معاملات جو ہیں پاکستان جو ہے اس کو بھگت رہا ہے, اور آخر کب تک ہم اس کو بھگتتے رہیں گے؟ اچھا, ایک بات میں نے آپ کو اور کرنی تھی. بڑی خبریں آ رہی ہیں کہ جناب, میرے خیال سے یہ بات میں نہ ہی کروں تو بہتر ہے اور بڑی خطرناک بات ہو جائے گی, لیکن یہ ہے کہ فوج کے اندر ٹرانسفر پوسٹنگ کے حوالے سے جو بھی پچھلی اسٹیبلشمنٹ کا حصہ رہے تھے افسران, ان کو بڑا نشانہ بنانے کی کوشش کی جا رہی ہے. جو سوشل میڈیا نون لیگ کا وہ بڑا ان کو نشانہ بنا رہا ہے کہ دیکھو جی انہوں نے کیتا سی, ہن انہوں نے سمجھ آئے گی, ہن ایویں ہوئے گا تو ایویں ہوئے گا. تو میرے خیال سے یہ تاثر بالکل بھی ٹھیک نہیں ہے. یہ بات سمجھنے کی ہے. میں اگر کسی بھی ادارے میں کام کرتا ہوں اور اگر مجھے میرا افسر کوئی بھی کام بتاتا ہے تو ظاہر سی بات ہے وہ میری ذمہ داری ہے. لیکن کل کو اس افسر کا تبادلہ ہو جائے یا میرا باس تبدیل ہو جائے, اور جو میرا باس تبدیل ہوا ہے اس کا کوئی اور ڈیفرنٹ مائنڈ ہو, تو پھر اس کے اندر میرا کیا قصور ہے؟ میں کہاں جاؤں؟ میں کس کو جو ہے اس کا جواب دوں گا؟ اور آپ کا کیریئر آفیسر ہے, آپ محنت کر رہے ہیں, آپ جو ہے نا ساری زندگی آپ نے اپنے خواب سے جائے کہ جی اپنی زندگی آپ نے ساری قربان کر دی, اپنی عیاشیاں, اپنی فیملی, اپنا آرام سب کچھ کر دیا, لیکن ایک چھوٹی سی چیز کے اوپر جو ہے یہاں پہ کیریئر جو ہے نا پوسٹنگز اور ٹرانسفر جو پروموشنز ہیں وہ جس طریقے سے افیکٹ ہو رہی ہیں, ظاہر سی بات ہے ہمیشہ ہوتی آئی ہیں, یہ کوئی پہلی بات نہیں ہے. لیکن یہ تاثر دینا کہ یہ اس وجہ سے نہیں ہوئی, یہ ادارے کے لیے بہت ہی خوفناک اور خطرناک ہے. میرے خیال سے اس تاثر کو ختم کرنا چاہیے. اور اسٹیبلشمنٹ کا رول سیاست کے اندر پچھلے 70 سال سے ہے اور شاید اگلے 70 سال بھی رہے. کہنے کو تو کہا جاتا ہے کہ جی اسٹیبلشمنٹ سیاست سے دور ہو گئی ہے, لیکن یہ رول رہے گا. لیکن ہمیں یہ چیز دیکھنی ہے کہ جس طریقے سے بہت ہی برے طریقے سے اسٹیبلشمنٹ اپنے ریسورسز کو استعمال کرتی ہے, ان کو یعنی کہ ایک دن وہ کہتی ہے جی آپ سگریٹ پئیں, جی سارے سگریٹ پینا شروع کر دیتے ہیں. اس کے بعد وہ کہتے ہیں جی سگریٹ چھوڑ دی, آپ سگریٹ چھوڑ دیں جی, آیا چلیں جی سگریٹ چھوڑ دیا ہے. اس کے بعد کہتے ہیں نہیں جی پھر سگریٹ پینا شروع کر دیں. اب وہ اس طرح 70 سالوں سے جو ہے نا لوگوں کے ساتھ ہو رہا ہے کہ 4 سال 5 سال کے بعد وہ کہہ دیتے ہیں کہ نہیں جی اب یہ کریں, اب وہ کریں, اب یہ کریں, اب وہ کریں. تو لوگ اس کی وجہ سے کافی متنفر ہو گئے ہیں کہ یار کوئی طریقہ کار ہوتا ہے. ہم نہ ادھر کے رہے نہ ادھر کے رہے. ARY کے ساتھ بھی یہی ہوا تھا کہ آپ نے PMLN کے ساتھ بھی لڑوا دیا, آپ نے پیپلز پارٹی کے ساتھ بھی لڑوا دیا, اور اب ایک بیچاری PTI بچی تھی ان کے لیے تو اس سے بھی محروم کر دیا. اب وہ کہاں جائیں, کس کی؟ دیکھیں ہر پولیٹیکل پارٹی کی اپنی ایک فالوئنگ ہوتی ہے, اور جب آپ کسی بھی پولیٹیکل پارٹی کو سپورٹ کرتے ہیں تو وہ فالوئنگ آٹومیٹکلی آپ کی طرف آنا شروع ہوتی ہے. یہی وجہ ہے کہ تحریک انصاف کی فیور کے اندر تجزیہ نگاروں کی ایسے لین لگ گئی تھی جیسے سیلاب آیا ہوا ہوتا ہے. اور اب جب سختیاں آئی ہیں اور جب لوگوں کو سمجھ آئی ہے کہ یار اگر آپ تحریک انصاف کے لیے بات کریں گے تو آپ کا کوئی مستقبل نہیں ہے, آپ کو اٹھا کے لے جائیں گے, آپ کے گھر والے مسائل کے اندر آ جائیں گے, تو آپ دیکھیں یا تو کوئی سارے کے سارے باہر بھاگ گئے ہیں, سارے کے سارے خاموش ہو گئے ہیں. یہی نظریات ہیں اس ملک کے. بہرحال میں نے باتیں کافی ساری گھما کے کر دی ہیں, سمجھنے والوں کے لیے اشارہ ہی کافی ہوتا ہے, اور جس کو نہیں سمجھ آئی وہ کیا کہہ سکتے ہیں. آئندہ تک کے لیے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.